अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मोहम्मद रियाज वेटरनरी क्लिनिक एंड फार्मेसी करोल घाटी। आज हम बात करेंगे सीज़र के बारे में, एपिलेप्सी के बारे में, और जिनको हम कहते हैं जानवरों को दौरे पड़ना, दिमागी अमराज, नर्वाइन सिस्टम की जो अलामात होती हैं, जिसमें जानवर की अक्सर हमने देखा है कि जानवर का दिमाग जो होता है वो पागल की सी अलामत महसूस करता है। और इसके साथ साथ जानवर जो है उसकी आँखों की बिनाई का भी कम होना, आँखों से नज़र ना आना। और अक्सर हम कहते हैं देखते हैं कि कभी कभी कि जानवर को अब खोल दिया जाए तो जानवर सीधा जाकर दीवार के साथ टकरा जाता है, या फिर खुल जाए तो बाहर निकल जाए तो उसको नज़र नहीं आता, अंधे की सी और पागलपन की सी अलामत ज़ाहिर करता है। इसके बारे में आज तबसरा करेंगे, इसके बारे में हम मशवरा करेंगे और इसके बारे में हम इसकी डिटेल के साथ आज इंशाल्लाह जो भी हमारी प्रैक्टिस में, फील्ड में जो भी हम केसेस देखते हैं उनके बारे में हम बताएंगे। सीज़र एपिलेप्सी फोर स्टमक वाले जानवरों में मिर्गी के दौरे ज़्यादा आते हैं बनिस्बत डॉग्स या सिंगल स्टमक हॉर्स वगैरह और कैट्स वगैरह, लेकिन इनको भी आते हैं, लेकिन इनकी बनिस्बत ज़्यादातर फोर स्टमक वाले जानवरों में हमने मिर्गी के दौरे ज़्यादा देखे हैं। और रूमिनेंट जानवरों में अक्सर मिर्गी के दौरे इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी की वजह से, मिस बैलेंस की वजह से ज़्यादातर हमने देखे हैं कि इलेक्ट्रोलाइट्स में हम कह सकते हैं मैग्नीशियम सल्फेट की डेफिशिएंसी, कैल्शियम की, और इसके साथ फास्फोरस की डेफिशिएंसी, इलेक्ट्रोलाइट्स में मिनरल, जितने भी मिनरल हैं जो जिसमें जानवर की जिसमें जानवर को बहुत ज़्यादा मिनरल की ज़रूरत होती है, क्योंकि खून में जब कमी हो जाती है तो दिमाग की तरफ इनकी सप्लाई कम होने की वजह से ब्रेन की जो अलामात होती हैं वो जानवर ज़ाहिर करना शुरू कर देता है। मेटाबॉलिक मिसबैलेंस की वजह से और इसके साथ कुछ हमने देखा है इन्फ्लेमेटरी चेंजेस की वजह से भी, और इसके साथ साथ दिमाग की झिल्लियों की सोजिश की वजह से और इन्फेक्शन की वजह से भी अक्सर दौरे जानवरों में आ जाते हैं। आप पहले भी डिसाइड करना चाहिए आपको पहले डिसाइड करना चाहिए कि जानवर को मिर्गी के दौरे किस की वजह से आ रहे हैं, ब्रेन की वजह से, ब्रेन इन्फेक्शन की वजह से हैं, या अपना मेटाबॉलिक मिसबैलेंस की वजह से है या इलेक्ट्रोलाइट्स की वजह से, इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी की वजह से आ रहे हैं। तो इसके हिसाब से हम जानवर का इलाज भी आगे करते हैं। और इसके साथ साथ ये भी देखते हैं कि अक्सर जानवर में जब ब्रेन में देखते हैं तो सिस्टमिक डिसरेगुलर की वजह से हुआ हो तो उसके हिसाब से हम जानवर का इलाज समझ कर करते हैं, ताकि जानवर का मिर्गी के दौरे का किस नोयत का दौरा आ रहा है उसके हिसाब से जानवर को हम देख कर ट्रीटमेंट करने से अक्सर जानवरों का हम बेहतरीन तरीके के साथ इलाज कर सकते हैं। सबसे पहले मैं बताऊंगा कि मिर्गी के दौरे की स्टेज होते हैं। एक स्टेज में ऐसे भी होते हैं कि जैसे जानवर चौंक रहा है, और इसके बाद क्लस्टर सीज़र, मुंह से झाग का निकलना, ये भी स्टेज होती है जिससे मुंह में झाग निकलना शुरू हो जाती है, और मुंह का हिलना, कांपना, अपने कानों को खड़ा कर लेना और मुंह से आवाज़ें निकालना। और बाज़ दफ़ा हमने देखा है कहीं जानवर, अगर कोई इंसान या जानवर उसके पास आए तो उसको मारने की भी कोशिश करते हैं, टक्कर मारने की कोशिश करते हैं। ये भी सीज़र की अलामात होती हैं। और अपनी टांगों की हरकत, कांपना रहना, और इसके साथ अपनी टांग जब जानवर गिर जाता है चारों टांगों की साइकिल की तरह चालना, और दौरे की वक्फे दौरे का जो वक्फा होता है 3 से 4 मिनट का हुआ करता है, और अगर इससे ज़्यादा हो तो ये समझ लें ये बीमारी जो होती है क्लस्टर सीज़र की होती है। इसको स्टैटिक सीज़र कहते हैं। अगर 2 से 3 मिनट के वक्फे के बाद जानवर रिलैक्स हो जाए तो इस बीमारी को क्लस्टर सीज़र कहते हैं। मुंह से झाग का निकलना, मुंह का हिलना, कांपना, अपने कानों को खड़ा कर लेना और मुंह से आवाज़ें निकालना, अपनी टांगों की हरकत करना, कांपना, साइकिल की तरह चलाना, और वक्फा जो है 3 से 4 मिनट का हो तो इसके बाद जानवर का रिलैक्स हो जाना, इस किस्म के सीज़र को क्लस्टर सीज़र कहते हैं।
اور اگر دورے 5 منٹ سے زیادہ آ رہے ہیں اور مسلسل جانور دورے کی حالت میں ہے تو اس کو سسٹک سیزر کہتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ میٹابولک ڈسٹربینس الیکٹرولائٹس کا بہت بڑا رول ہے، خاص کر مرگی کے دورے میٹابولک یعنی کہ ڈسٹربینس کی وجہ سے اکثر جانوروں میں آتے ہیں، کیونکہ اس میں اکثر ہم نے دیکھا ہے جب جانوروں میں میگنیشیم سلفیٹ کی کمی ہوتی ہے یعنی کہ ہائپو میگنیسیمیا، تو ہائپر ٹینشن، اور اس کے ساتھ اگر جانور کے جسم میں ہائپر میگنیشیم سلفیٹ کی زیادتی ہو جائے تو ہائپر ٹینشن، اگر کمی ہو جائے تو ہائپر ٹینشن۔ نیورولوجی فور برین سیریبرل کارٹیکس کی طرف سے یعنی کہ جو الیکٹرولائٹس نمکیات جو ہوتے ہیں میگنیشیم، پوٹاشیم یا اپنا فاسفورس وغیرہ کی جو ہوتی ہے وہ یعنی کہ نہیں پہنچ سکتی، جس کی وجہ سے برین سیریبرل کارٹیکس میں اکثر جانوروں میں یعنی کہ ہم نے سب سے مین جو یعنی کہ نچوڑ نکالا وہ یہی ہے، اگر میٹابولک ڈسٹربینس یعنی کہ اس میں اگر زیادتی ہو جائے تو پھر بھی جانور کو مرگی کے دورے، سیزرز، ایپیلیپسی کے یعنی کہ علامات ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اگر یعنی کہ ان کی انگزائٹی کم ہو جائے تو پھر بھی جانوروں میں مرگی کے دورے اور اس کے ساتھ سیزر یا ایپیلیپسی کی علامت ظاہر ہو جاتی ہیں، جس میں ہم نے دیکھا ہے کہ اکثر جب جانور میں میگنیشیم سلفیٹ کی کمی ہو جاتی ہے یا کیلشیم میں کمی ہو جاتی ہے تو اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ کیلشیم کی کمی کے بعد ملک فیور ہو جاتا ہے، میگنیشیم سلفیٹ کی وجہ سے جانور کو ہائپر میگنیسیمیا کی کمی یعنی کہ کرنا پڑتا ہے، جس سے اکثر جانور اپنی گردن نیچے یعنی کہ گرا دیتے ہیں اور اپنی یعنی کہ نتنوں سے تیز آوازیں یعنی کہ سانس لیتے ہیں اور منہ سے تیز آوازیں نکالتے ہیں، اور ایسی یعنی کہ جیسے جانور یعنی کہ دماغی اپنا یعنی کہ نیورولوجی برین یعنی کہ اپنے سوزش جیسی یعنی کہ پاگل جیسی کی علامت ظاہر کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور یہ دیکھیں جی گائے کو بھی یعنی کہ ہائپر میگنیسیمیا کی ڈیفیشنسی میگنیسیمیا یعنی کہ کی کمی ہے، جس کی وجہ سے یہ گائے بھی یعنی کہ زیادہ دودھ دینے کی وجہ سے دودھ کے راستے سے یعنی کہ بہت زیادہ میگنیشیم سلفیٹ کی یعنی کہ اخراج ہو رہا تھا، جبکہ اس کو میگنیشیم سلفیٹ کی یعنی کہ چارے میں اور خوراک میں اس کی یعنی کہ کمی کو پورا کرنے کا کوئی سورسز نہیں دیا جا رہا تھا، جس کی وجہ سے اس کو بہت زیادہ ہائپر میگنیسیمیا کا کمی کا سامنا کرنا پڑا۔ اور اس کو ہم نے کیسے علاج کیا وہ بھی ہم آگے چل کر بتائیں گے کہ اس کا کیسے علاج کیا جاتا ہے۔ اس بیماری کا 100% علاج ہے، اور اس علاج کے مطابق اگر جانور کو آپ علاج کریں گے تو آپ کا جانور 100% ٹھیک ہو سکتا ہے۔ میگنیشیم سے پہلے ہم جو فیکٹر کیلشیم کا جو فیکٹر ہوتا ہے اس کو ہم پہلے پڑھیں گے کہ کیلشیم کی وجہ سے نیورولوجی ایکسائٹمنٹ نروس جو فائرنگ ہوتی ہے، جس میں لو کیلشیم کی وجہ سے میگنیشیم کی کمی اور ساتھ میگنیشیم کی کمی کی وجہ سے پیراتھائرائڈ ہارمون سیکریشن کم ہو جاتا ہے، اور میگنیشیم کی کمی کی وجہ سے اکثر جانور جو ہوتے ہیں وہ نڈال ہو جاتے ہیں اور دماغی علامات کا یعنی کہ علامات ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں، جبکہ نارمل میگنیشیم جو ہوتا ہے جسم میں 1.6 خون میں میگنیشیم سلفیٹ کی یعنی کہ جو مقدار ہوتی ہے نارمل ہوتی ہے، اگر اس سے کم ہو جائے تو ہائپو میگنیسیمیا کا کیس بن جاتا ہے۔ ہم نے سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ کیلشیم کی جب فیکٹر جو ہوتا ہے کیلشیم کا، اس میں جب جانور کو ملک فیور ہو جاتا ہے یعنی کہ کیلشیم کی کمی، اس سے ہم سب سے پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ جانور کی بچہ دینے کے بعد یعنی کہ پاسچوریشن کے بعد اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ جو کولسٹرم ہوتا ہے، بولا جو ہوتا ہے، وہ لوگ یعنی کہ زیادہ دھونے کی وجہ سے تھنوں سے خالی کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ایک دم جو یعنی کہ 2 سے 3 ماہ یا 1 ماہ تک جو دودھ یعنی تھنوں میں رکا ہوا ہوتا ہے، گاڑھا دودھ جو ہوتا ہے اس میں ڈبل زیادہ دودھ ہونے کی وجہ سے جانور کے جسم میں کیلشیم کی ایک دم کمی ہو جاتی ہے، اور خون میں سمجھ لیں کہ اتنی زیادہ کیلشیم کی کمی ہو جاتی ہے کہ 0.0% کے قریب کیلشیم کی یعنی کہ مقدار رہ جاتی ہے، جس سے جانور جو ہوتا ہے اتنی زیادہ کمی کی وجہ سے جانور زمین پر گر جاتا ہے، اور اگر تھوڑی سی کمی کم ہو جانور چلتے وقت ٹانگوں سے لڑکھڑاتا ہے، اپنی گردن کو اکڑا کر رکھتا ہے، اور یعنی کہ نروائن جو علامات ہیں وہ ظاہر کرتا ہے، اپنے کانوں کو ڈھیلا کر دیتا ہے، آنکھوں کی جو پتلیاں ہوتی ہیں، آنکھوں کے جو اوپر والا جو یعنی کہ اوپر لوڈ ہوتا ہے
वो आँखों के यानी कि ऊपर आ जाता है। आँखों के ढेले जो होते हैं वो अंदर को धंस जाते हैं और आँखें अंदर से धंसने की वजह से, ढेला अपनी जगह से हटने की वजह से साफ ज़ाहिर नज़र आता है कि जानवर के जिस्म में कैल्शियम की कमी की वजह से आँखें अंदर को धंस चुकी हैं और आँखों से पानी का अखराज हो रहा होता है और मुँह से भी पानी का अखराज होना शुरू हो जाता है और आखिरकार जानवर टांगों से बैठ जाता है। और टांगों से जब बैठ जाता है तो जानवर एक गर्दन को एक साइड पे कर लेता है, यानी कि दाईं फ्लैंक की तरफ कर ले। अक्सर हमने देखा है कि दाईं फ्लैंक की तरफ करते हैं और अगर दाईं फ्लैंक से जानवर को हिलाकर दूसरी साइड की तरफ करेंगे तो जानवर अपनी गर्दन को अपनी ताकत के सहारे के हिसाब से खड़ा नहीं कर सकेगा। जानवर दाईं यानी कि फ्लैंक की तरफ कर लेगा या फिर बाईं फ्लैंक की तरफ कर लेगा। यानी कि इतना ज़्यादा नडाल और नरवाइन जो अलामात होती हैं वो ये होती हैं कि जानवर को कोई पता नहीं चल रहा होता कि मैं कहाँ बैठा हुआ हूँ, मेरे साथ क्या हो रहा है। और इसके साथ जानवर जो होता है वो सुस्त और सुन्न हो जाता है। और इसके साथ सबसे मेन जो चीज़ होती है वो मैं आपको बताना चाहते हैं, मैग्नीशियम सल्फेट की जो डेफिशिएंसी होती है और इसके साथ जो कैल्शियम की डेफिशिएंसी होती है, इसको हम कैसे यानी कि हम एक्सपेरिमेंट करेंगे, कैसे हम देखेंगे कि कैल्शियम की कमी वाला केस है या मैग्नीशियम डेफिशिएंसी की वजह से है। हाइपोमैग्नीसीमिया और हाइपोकैल्सीमिया के केसेस में हम डिफरेंट कैसे करेंगे, ये भी हम आज अपनी यानी कि इस वीडियो में बताएंगे ताकि मेरे दोस्तों को पता चल सके कि हाइपोमैग्नीसीमिया का केस है और ये हाइपोकैल्सीमिया का केस है। हाइपोकैल्सीमिया में हमने देखा है कि जानवर चलते वक्त लड़खड़ाता है और अपने कान ढीले कर लेता है और इसके साथ साथ जानवर मुंह से यानी कि पानी का खराज करता है, आँखों से पानी का खराज करता है और इसके साथ जानवर के जिस्म की जो स्किन होती है वो ठंडी हो जाती है, टेम्परेचर नॉर्मल होता है या नॉर्मल से भी कम हो जाता है। और इसके साथ सबसे मेन जो वजूहत है वो ये होती है कि रेक्टल का जो मुंह होता है वो खुला हुआ होता है, यानी कि गोबर वाला सुराख जो होता है वो खुला हुआ होता है जानवर का, यानी कि वल्वा भी हत्ता कि ऐसे महसूस हो रही होती है जैसे जानवर की ढीली पड़ी हुई होती है, खुली हुई होती है। और इसके साथ जो रेक्टम की जो मेन असाइनमेंट होते हैं वो हमें सबसे मेन पॉइंट्स जो होते हैं वो अक्सर रेक्टम में ही हम देखते हैं। जबकि हम देखते हैं तो रेक्टम का मुंह खुला हुआ होता है और अंदर से थोड़ा सा गोबर जो होता है वो भी बाहर की तरफ निकला हुआ होता है, लेकिन कब्ज़ की जो फुल कब्ज़ की जो अलामात होती है वो भी ज़ाहिर होती है। जबकि हम कैल्शियम की जब ड्रिपें देते हैं, मेलफोन सी दे देते हैं, कैल्सीवेट दे देते हैं, बुलजावेट दे देते हैं और जानवर की कमी की वजह से ये देखिए हम गाय को बार बार खींच रहे हैं लेकिन इसके मसल्स जो हैं इतने ज़्यादा यानी कि टाइट हो चुके हैं, अकड़न हो चुकी है, इसमें अकड़ा आ चुका है कि ये अपनी टांगों को हरकत नहीं दे रही और इसकी आंखों में भी इतनी ज़्यादा बिनाई तेज़ नहीं है, इसके कान भी ढीले पड़े हुए हैं और ये चलते वक्त ऐसे महसूस कर रही जैसे इसने यानी कि एक नहर को क्रॉस करना होता है, जैसे इसने पानी वाला जो आगे से यानी कि ऐसे छोटी सी नहर चल रही है। हम यानी कि जर्नल यानी कि हाइपोमैग्नीसीमिया, हाइपोकैल्सीमिया, हाइपोफास्फोटीनिया यानी कि फास्फोरस की कमी की वजह से भी हो सकता है और कैल्शियम मैग्नीशियम, इसका हम कम्बिनेशन देते हैं यानी कि जिसमें कैल्शियम मैग्नीशियम फास्फोरस का यानी कम्बिनेशन हो वो हम कैल्सीवेट टाइप देते हैं या कैल्शियम पीएच देते हैं, जिसमें यानी कि मुकम्मल तौर पर जो कैल्शियम आइंस हैं, मैग्नीशियम आइंस हैं और फास्फोरस आइंस हैं वो जानवर को यानी कि इंट्रावीनस तौर पर ड्रिप में देते हैं, 250 ml तक दे देते हैं। और अगर ज़रूरत महसूस हो, अगर जानवर को कम मसला हो तो हम फिर 150 ml तक या 100 ml तक देते हैं। अगर जानवर को ज़्यादा ज़रूरत महसूस हो रही हो तो 250 से 300 ml तक भी दे सकते हैं। लेकिन ये याद रखें अगर जानवर को ज़्यादा डोज ओवर डोज देंगे तो अक्सर जानवरों में हमने देखा है कि हाइपर मैग्नीसीमिया और हाइपर मैग्नीसीमिया के साथ साथ हाइपोकैल्सीमिया का मसला भी बन जाता है और हाइपर कैल्सीमिया की वजह से अक्सर जानवर डाउनर को सिंड्रोम में पहुंच जाते हैं, चले जाते हैं, जिससे जानवर नरवाइन की अलामत के साथ साथ जानवर अक्सर अपनी टांगों से बैठ जाते हैं, पेड़ के बल बैठ जाते हैं, सीने के बल बैठ जाते हैं और जो कि उनका इलाज जो बहुत मुश्किल से होता है, जो तकरीबन 6 से 7 दिन में हम हैंडल करते हैं डाउनर को सिंड्रोम में। और ये जब भी केस जाते हैं डाउनर को सिंड्रोम में अक्सर ज़्यादा कैल्शियम यानी कि हाई डोज देने की वजह से चले जाते हैं। ये भी देखें, ये भी एक केसेस है जिसको भी यानी कि अपना कैल्सीमिया की यानी कि बहुत ज़्यादा कमी थी पहले, तो इन्होंने इधर नज़दीकी डॉक्टर को बुलाकर इसको हाइपर कैल्सीमिया यानी कि बहुत ज़्यादा कैल्शियम की 2 ड्रिपें लगातार लगवा दी
تو लगवाने की वजह से ये पहले गाय तो चलते वक्त थोड़ा सा लड़खड़ाती थी और टांगों पे अकड़न वगैरह रखती थी, जबकि ये बैठ चुकी है। तो हमने इसका यानी कि जो वीडियो के हिसाब से और इसको देखा जब हमने तो डायग्नोज़ के हिसाब से हमने जब चेक किया तो इसको यानी कि हाइपोकैल्सीमिया और हाइपोमैग्नीसीमिया और हाइपोफास्फोरस यानी कि मसला तो यही था। लेकिन जब इनको बताया कि इन्होंने हमें इतनी यानी कि ड्रिपें दिखाई कि ये हमें पता चल चुका था कि इसको हाइपर कैल्सीमिया का मसला बन चुका है। तो हमने इसको फिर डाउनर को सिंड्रोम के हिसाब से यानी कि स्टेप किया। तो हमने इसका यानी कि इलाज किया। उसमें हमने सबसे पहले इसको NS और DS वगैरह की ड्रिपें दी। उसमें हमने कैल्शियम की मिकदार को तो बिल्कुल यानी कम मिकदार में डाला है, 50 ml दी। और नीरोफॉस वगैरह MAY काम नीरोफॉस फास्फोरस वाली जो मिकदार है वो भी 20 ml दी। वो भी यानी कि मिकदार देने से और साथ हमने मिकोकोबालमिन का इंजेक्शन दिया, पेन किलर के तौर पर यूज़ करवाया क्योंकि ये एडवांस प्रेगनेंट है, इसलिए हमने इसको मेप्रासन का यूज़ करवाया और फ्लोनेक्स मैग्लोमिन का 10 ml का इंजेक्शन इंजेक्ट किया। तो ये गाय माशाल्लाह ठीक होगी। ये देखिए ये भी केसेस है, ये है भी यानी कि हाइपोमैग्नीसीमिया का केस है। ये गाय गिरी हुई है और अपनी टांगों को साइकिलिंग की तरह चला रही है और इसके जो ब्रेन है यानी कि जो आंखें हैं जो वो बिल्कुल टचिंग कर रही है और इसके यानी कि मसल जो है वो भी टचिंग कर रही है, इनके कांप रहे, हिल रहे और अपना मुंह भी बार बार ये हिला रही है और मुंह से झाग निकाल रही है और ज़बान को कभी बाहर निकाल देती है, कभी ये वाज़े निकालती है और आँखों को यानी कि कपाहट आँखों में भी इसकी बहुत ज़्यादा यानी कि हरकत नज़र आ रही है। और इसके साथ ये हाइपोमैग्नीसीमिया का केस है। इसको हमने जब यानी कि ये तशख़ीस की, डायग्नोस की जो हाइपोमैग्नीसीमिया के हिसाब से, तो हमने हाइपोमैग्नीसीमिया का ट्रीटमेंट किया जिससे ये गाय की हालत बेहतर होना शुरू होगी और ये गाय 3 से 4 दिन के अंदर अंदर बिल्कुल ठीक हो चुकी थी। तो हाइपोमैग्नीसीमिया का हम कैसे इलाज करते हैं? हाइपोमैग्नीसीमिया में हम बेहतरीन जो तरीक़ाकार यूज़ करते हैं, जबकि जानवर को जब यानी कि ब्रेन की जो अलामत नज़र आ रही हों, एपिलेप्सी की, सीज़र की अलामत नज़र आ रही हो, दौरे वगैरह पड़ रहे हों, तो हम डायरेक्टली तौर पर यानी कि मैग्नीशियम की जो मिकदार होती है वो नहीं देते। पहले जानवर को यानी कि नरवाइन की जो यानी कि ब्रोमोज़ेपाम यानी कि दिमाग को सुकून देने के लिए हम ब्रोमोज़ेपाम मेडिसिन देते हैं जिससे दिमाग को सुकून पहुँचे, यानी कि डायज़ेपाम वगैरह देते हैं। और डायज़ेपाम से पहले सीज़र्स को कंट्रोल करते हैं, यानी कि मिर्गी के और सीज़र के जो अलामत नज़र आ रहे होते हैं उनको कंट्रोल करने के बाद फिर हम मैग्नीशियम की मिकदार को देते हैं। मैग्नीशियम को हम क्या करते हैं, मैग्नीशियम सल्फेट का हम पाउडर लेते हैं। पाउडर को 150 ml या 200 ml NS वाले जो जिनके ड्रिप होती है उसको किसी और ड्रिप में या इसको यानी कि बाकी को ज़ाया कर देते हैं। इसमें मैग्नीशियम के जो 50 ग्राम जो होता है उसको हम यानी कि मिक्स कर लेते हैं डेफिशिएंसी के हिसाब से। अगर डेफिशिएंसी ज़्यादा हो तो 50 ग्राम, अगर कम हो तो 25 ग्राम भी कर लेते हैं। अगर आप जानवर की नोयत और कंडीशन को देखते हुए आप इसको यानी कि पानी में ये NS वाले जो मिक्स करके अच्छी तरीके के साथ हिला कर इसको मिक्स करके सबक्यूटेनियस दे देते हैं। और सबक्यूटेनियस देने से जानवर को आराम तो आहिस्ता आहिस्ता आता है, लेकिन ये प्रॉपर्ली तौर पर ठीक होता है। अगर आप इंट्रावीनस देंगे तो ये अक्सर हमने देखा है ये पॉइजनिंग का और जानवर को रिएक्शन का, और अक्सर जानवर जो होते हैं मैग्नीशियम सल्फेट को इंट्रावीनस लगाने से मर भी जाते हैं। और अक्सर हमने जब देखा है कि जो घोड़े वगैरह और जानवर जो बहुत ज़्यादा तंगी की वजह से और ऐसे महसूस हो रहा हो जैसे कि किसी जानवर की रीढ़ की हड्डी टूट गई हो, या फिर घोड़े वगैरह की जो टांग यानी कि हिप जॉइंट के पास टूट गई हो, या फिर सर्वाइकल वर्टिब्रा एक्सीडेंट की वजह से या चोट लगने की वजह से, तो जानवर की बहुत ज़्यादा तकलीफ़ को मद्देनज़र रखते हुए हम मैग्नीशियम सल्फेट की हाई डोज देते हैं इंट्रावीनस में, तो जानवर की मौत वाक़या हो जाती है, मारने के लिए भी इस्तेमाल होता है। लेकिन यानी कि हाइपोमैग्नीसीमिया में हम बिल्कुल कलील मिकदार, थोड़ी मिकदार में देते हैं। याद रखें ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद आपको बात नज़र आएगी। तो हम ये चाहते हैं मैग्नीशियम सल्फेट में आप डेफिशिएंसी जो मैग्नीशियम की अगर डेफिशिएंसी है तो मैग्नीशियम को यूज़ करें, और कोशिश ये करें कि मैग्नीशियम सल्फेट को इंट्रावीनस तौर पर जो है वो यूज़ ना करें। और कम्बिनेशन में यानी कि जैसे मिल्फॉन सी में मैग्नीशियम है
اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کیلشیم اور فاسفورس یہ انہوں نے کمبینیشن رکھا ہوا ہے۔ اس میں بالکل انہوں نے قلیل مقدار میں میگنیشیم سلفیٹ کی مقدار اندر ڈالی ہوئی ہے، اور کیلشیم کی بھی یعنی کہ جانور کے جسم کے حساب سے انہوں نے تناسب رکھا ہوا ہے۔ یہ انٹراوینس آپ دے سکتے ہیں، اور 50 سے 100 ml تک دیں۔ اس کے بعد 3 سے 4 گھنٹے کے بعد پھر 50 سے 100 ml دیں، تاکہ ایک دم زیادہ مقدار میں دینے سے جانور میں ہائپر ٹینشن کا سبب یعنی کہ بن سکتا ہے، جانور میں یعنی کہ تلخی کی سی علامت ظاہر ہو سکتی ہیں۔ اکثر ہم نے دیکھا ہے بے سمجھے اگر جانور کو زیادہ کیلشیم کی مقدار دی جائے سیزر میں، تو جانور کے سیزر کے جو دورے جو ہوتے ہیں وہ زیادہ تیز ہو جاتے ہیں۔ پہلے جانور کا یعنی کہ جو نروائن جو علامات ہیں وہ کنٹرول کریں، ڈیزیپام دے کر، یا پھر آپ زائلس کا انجیکشن دے دیں۔ کوئی بھی یعنی کہ جنرل اینستھیٹک انجیکشن دینے سے جانور کو دماغی سکون آور دوائیاں دینے سے، ٹیگرال وغیرہ بھی دے سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ سیزونل کی ٹیبلٹ بھی دے سکتے ہیں۔ یہ پہلے کنٹرول کرنے کے بعد ہم میگنیشیم کی کمی کو پورا کر سکتے ہیں، کیونکہ اکثر ہم نے دیکھا ہے کیلشیم اور میگنیشیم، جیسے کیلشیم کی کمی ہوگی تو اکثر جانور میں میگنیشیم کی کمی بھی ہوگی۔ لیکن یہ دیکھنا ہوتا ہے اگر جانور کو آپ دیکھ لیں کہ جانور کی پارچوریشن یعنی کہ بچہ دینے کے بالکل 2 سے 3 دن ہوئے ہیں، تو جانور گر گیا ہے اور سیزر کی سی علامت محسوس کر رہا ہے، تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں میگنیشیم کی ڈیفیشنسی کم ہوگی، کیلشیم کی ڈیفیشنسی زیادہ ہوگی۔ اگر جانور 3 سے 4 ماہ کے بعد ایسے گرا ہو تو آپ یہ دیکھ لیں کہ جانور کو کیلشیم کی مقدار بہت کم مقدار دینی ہوگی، کیلشیم کی مقدار کو تھوڑا سا زیادہ دینا ہوگا، کیونکہ اکثر جانور جو ہوتے ہیں وہ کیلشیم کی کمی کی وجہ سے گر جاتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ خون میں کیلشیم اور میگنیشیم کی یعنی کہ کمی ہو جاتی ہے، اور کیلشیم کی کمی کی وجہ سے مسکولر جو ہوتی ہے وہ ٹیچنگ ہو جاتے ہیں، منہ سے جاگ نکلتی ہے، اور سر کو جانور بار بار حرکت دیتا ہے اور سر نیچے کو کر لیتا ہے۔ اور لو میگنیشیم ہو تو ہائپو میگنیسیمیا اس کو کہتے ہیں، اور ہائپر میگنیسیمیا میں دودھ زیادہ دینے والے جانوروں کی وجہ سے خوراک میں میگنیشیم کی خوراک جو ہوتی ہے وہ نہ ڈالنے کی وجہ سے میگنیشیم کی کمی ہو جاتی ہے۔ سردیوں میں زیادہ دودھ دینے والے جانوروں میں اکثر ہائپر میگنیسیمیا ہو جاتا ہے۔ چھوٹے بچوں میں اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ ہائپر میگنیسیمیا ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ جب جانور کا دودھ پیتے ہیں تو اکثر جانور کے دودھ میں میگنیشیم کی کمی ہوتی ہے۔ میگنیشیم کی کمی کی وجہ سے چھوٹے بچوں میں جسم میں بھی ہائپر میگنیسیمیا کا مسئلہ سامنے آ جاتا ہے، جس سے جانور چھوٹے بچے جو کاف ہوتے ہیں، بفلو کاف یا کاؤ کاف، وہ زمین پر گر جاتے ہیں اور اپنا منہ نیچے زمین پر پھینک دیتے ہیں اور لیٹ جاتے ہیں، منہ سے پانی نما یعنی کہ مواد نکلتا ہے اور منہ کھول لیتے ہیں، آنکھیں جو ہوتی ہے وہ کھلی کی کھلی رہ جاتی ہے، اور اس کے ساتھ اس کی ریکٹم جو ہوتی ہے وہ مکمل طور پر بند ہو جاتی ہے، اور یورین وغیرہ بھی بہت کم مقدار میں کرتا ہے، پیٹ پھول جاتا ہے، سانس تیز لیتا ہے، یعنی کہ ایسی ساری علامات جو ہوتی ہے وہ ہائپو میگنیسیمیا کی علامت ہوتی ہے۔ اس کا ہم کیا علاج کرتے ہیں؟ اس کا علاج بھی ہم اسی طریقے سے کرتے ہیں۔ پہلے ہم مینس کی ڈرپ لیتے ہیں، اور وزن کے حساب سے 250 ml یا 500 ml یا پھر 1000 ml، اگر بڑا جانور ہو تو 1000 ml کی لے لیتے ہیں۔ اس میں 20 سے 50 ml کیلشیم ڈالتے ہیں، اور اس میں کیلشیم کا امپیول بھی مل جاتا ہے الگ، کیلشیم اور بوروگلوکونیٹ، اس کے ساتھ ساتھ میگنیشیم بوروگلوکونیٹ کا بھی امپیول مل جاتے ہیں۔ وہ ہم امپیول جو ہوتے ہیں چھوٹے بچوں میں ایک امپیول جو ہوتا ہے وہ ساتھ ہم یعنی کہ NS کی ڈرپ میں ڈال دیتے ہیں، اور آہستہ سے یعنی کہ جانور کو سلو انٹراوینس دیتے ہیں، اور ساتھ ہی ہم وہ دیتے ہیں ڈیکسامیتھاسون اور نیروفاس اور سائنوکوم وغیرہ کی مقدار کو یعنی کہ ہم ڈرپ میں ہی ڈال دیتے ہیں، اور گردن میں پریڈنیسولون، اور ساتھ پین کلر کے طور پر فلونیکس میگلومین، اینٹی بائیوٹک کے طور پر ہم انروفلوکساسین یا آکسی ٹیٹراسائیکلین کا وزن کے حساب سے یوز کرتے ہیں، جس سے جانور بچے جو بفلو کاف جو ہوتا ہے وہ تقریباً چند منٹوں میں بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے اور کھڑا ہو جاتا ہے، جس سے بچہ دودھ بھی پینے لگ جاتا ہے اور چارہ بھی اور جگالی بھی کرنے لگ جاتا ہے۔ اور اس کے ساتھ جب جانور میں سیزر جو ہوتے ہیں اپنا کیلشیم کی وجہ سے ہوں، تو میں یہ آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کیلشیم اور میگنیشیم کی آپ کو کمی کا تو پتہ چل گیا، اور اس کے ساتھ علامات کا پتہ چل گیا، یعنی کہ جس کو ہم گراس ٹیٹنی کہتے ہیں، اور اس کے ساتھ کیلشیم اور گراس ٹیٹنی میگنیشیمیا کی کمی کی وجہ سے اس میں کیا فرق محسوس کر سکتے ہیں۔ کیلشیم میں جانور کے جن کے کان وغیرہ ڈھیلے پڑ جاتے ہیں، اور اس کے ساتھ منہ سے پانی وغیرہ، آنکھ اور گردن کے ایک سائڈ میں مڑ جانا،
اور اس کے ساتھ جو ریکٹم ہوتی ہے، ریکٹم میں سے جو یعنی کہ میگنیشیم میں کمی میں جو ریکٹم بند ہوتی ہے اور میگنیشیم کی کمی جو ہوتی ہے وہ اس میں کھل جاتی ہے۔ یہ سب سے مین پہچان ہوتی ہے، آپ کو پتہ چلنا چاہیے کہ جانوروں کو اصل میں ہے کیا۔ یہ جو سیزر ہوتے ہیں چھوٹے بچوں میں، یہ اکثر ہم نے دیکھا ہے وٹامن اے ڈیفیشنسی کی وجہ سے بھی آ سکتے ہیں، وٹامن B1 کی ڈیفیشنسی کی وجہ سے بھی آ سکتے ہیں، اور جو ریڑھ کی ہڈی میں حرام مغز ہوتا ہے اس میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ کوبالامین کی ڈیفیشنسی کی وجہ سے پچھلی دونوں ٹانگوں میں ہم نے پیرالائسس کی قصص بھی دیکھے ہیں، جو کہ وقفے سے ہم نے بار B1 کی ڈوز دینے سے ہر 3-4 گھنٹے کے بعد 1 cc سے 2 cc تک ڈوز دیتے رہتے چھوٹے بچوں میں، اور یہ بچے یعنی کہ جب ان کی B1 B2 کی ڈیفیشنسی پوری ہوتی ہے تو جانور میں سیزرز یا ایپیلیپسی کی جو علامات ہوتی ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں، اکثر ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ اور یہ دیکھیں، یہ ایک بحث ہے، اس کو بھی یہ دیکھیں سیزرز کی اور ایپیلیپسی اور دورے پڑ رہے، اور یہ کیوں، اس کا مسئلہ کیا بنا ہوا ہے؟ یہ بھی ہائپر میگنیسیمیا کا کیس ہے، اور یہ بار اپنی گردن کو اوپر لے کر آتی ہے اور اپنی زبان کو کھوڑ رہی ہے اور بار ایسے چبا رہی ہے جیسے اس کے منہ میں کچھ چیز ہوتی ہے، اور جھٹکے دے رہی ہے، اور جھٹکے کے ساتھ یہ اپنے سر کو یعنی کہ بار ہلا رہی ہے، اور کان جو ہے اس کے وہ بھی کبھی کھڑے کر لیتی ہے کبھی نیچے کر لیتی ہے۔ اور یہ دیکھیں، یہ مسکولر ٹیچنگ کا جو سب سے مین جو یعنی کہ علامات ہوتی ہے وہ آپ کو سامنے نظر آ رہی ہیں۔ اس میں بعض دفعہ ٹمپریچر اگر جانور کو دھوپ والی جگہ سے باندھا گیا ہو، یعنی کہ مئی جون جولائی یعنی کہ باہر پڑنے کی وجہ سے ہیٹ اسٹروک کی وجہ سے ٹمپریچر ہو سکتا ہے، ادروائز اگر نارمل اندر کمرے میں ہوں یا چھاؤں وغیرہ میں جانور ہو تو اکثر اس میں ٹمپریچر 102 یا نارملی ٹمپریچر ہم نے دیکھا ہے میگنیسیمیا کی کمی کی وجہ سے۔ تو ہم نے اس کا کیا علاج کیا؟ اس میں بھی ہم نے ڈرپوں میں ہم نے یعنی کہ اس کو کنٹرول کرنے کے لیے، انرجی لیول کو پورا کرنے کے لیے اس کو ملٹی مائنووی، نیوروفاس، پری سائنوفاس یہ ہم نے دی۔ اور یاد رکھے، جب جانور کے جسم میں میگنیشیم کی بہت زیادہ کمی ہو تو پوٹاشیم سے ذرا دور رکھیں، پوٹاشیم کی مقدار کو نہ دیا جائے۔ اگر پوٹاشیم کی مقدار کو دیا جائے گا تو جانور کو بجائے اس کے ٹھیک کیا جائے تو جانور میں سیزر کی علامت زیادہ تیز ہو جاتی ہے۔ اور اس کے ساتھ سب سے مین جو پوائنٹس ہوتے ہیں وہ یہ ہوتے ہیں کہ جانور کو اسٹیرائڈ کا جو انجیکشن ہوتا ہے وہ بھی دیا جائے، اور اسٹیرائڈ جو ہوتا ہے سولومین، پیناگارڈ، ڈیوراگارڈ، ڈیکسامیتھاسون ٹائپ دیں تاکہ جانور کی جو برین کی جو جھلیوں کی سوزش ہوتی ہے، دماغ کی سوزش جو ہوتی ہے وہ بھی ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اور ساتھ اگر بیکٹیریل انفیکشن کی وجہ سے ہو تو اس میں ہم سپروفلوکساسین کا یوز کرتے ہیں، انروفلوکساسین کا یوز کرتے ہیں، آکسی ٹیٹراسائکلین LA کا یوز کرتے ہیں، اور جینٹاٹائلوسین کا یوز کرتے ہیں، جس سے جانور کی برین کی جو سوزش ہوتی ہے، مینجائنٹس جو ہوتی ہیں، دماغی سوزش جو ہوتی ہیں وہ بھی کلیئر ہو جاتی ہیں، اکثر جانور ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ 2 سے 3 دن تک ہم مزید فالو اپ کے طور پر کیس کو جاری رکھتے ہیں۔ چھوٹے بچوں میں میگنیشیم سلفیٹ کی کمی کی وجہ سے ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ بچہ زمین پر لیٹ جاتا ہے یا پھر اپنی گردن اوپر کر لیتا ہے اور اپنی ٹانگوں کو گھماتا ہے، مسکولر ٹچنگ اور نروائن علامت ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں، جانور دوسرے لوگوں پر اٹیک کرتا ہے، چھوٹے بچوں میں منہ سے بولنا یعنی کہ رینگنا اور بار آوازیں نکالنا کی علامت ظاہر ہو جاتی ہے۔ میگنیشیم گلوکونیٹ کا جو انجیکشن ہوتا ہے وہ 5 گرام 100 کلو گرام جسمانی وزن کے حساب سے جو بازار سے ملتا ہے وہ ہم دے سکتے ہیں، اور اگر ساتھ کیلشیم کی کمی ہے تو کیلشیم بروگلوکونیٹ بھی جانور کو یعنی کہ آپ IV یعنی کہ ڈرپ میں ڈال کر دے سکتے ہیں۔ سیزر میں اکثر ہم نے میگنیشیم IV نہیں دیتے، پہلے ہم سیزر کو کنٹرول کرتے ہیں ڈازیپام لگا کر، اور سیزر کو کنٹرول کرنے کے بعد پھر ہم یعنی کہ میگنیشیم سلفیٹ کو NS میں ڈال کر سب کوٹینیس طور پر ہم لگاتے ہیں، جس سے جانور آہستہ بہترین اور بحال ہوتا چلا جاتا ہے۔ کیلشیم، میگنیشیم، فاسفورس کی ڈیفیشنسی یا ہائپر کی وجہ سے تو ہم نے دیکھ لی ہے۔ اس کے ساتھ اگر جانور کے جسم میں فاسفورس کی کمی ہو جائے تو پھر بھی جانوروں کو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ نروائن کی علامات ظاہر کرتے ہیں۔ فاسفورس کی کمی کو پورا کرنے کے لیے اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ جانور کو یعنی کہ
NS की ड्रिप वगैरह दें या फिर रिंगर में वगैरह में डालकर या DS वगैरह में डालकर फास्फोरस सोडियम एसिड फास्फेट दे सकते हैं। ये अक्सर फास्फोरस की कमी जो होती है रेड वाटर में होती है, पोस्ट पार्चुरेंट हीमोग्लोबिन यूरिया की वजह से होती हैं। जब पोस्ट पार्चुरेंट हीमोग्लोबिन यूरिया होता है तो जानवर के यानी कि यूरिन के साथ जो यानी कि यूरिन में अक्सर हमने हीमोग्लोबिन निकलती हुई देखी है। अगर लेट हो जाए तो हीमोग्लोबिन और निकलने की वजह से जानवर का यूरिन जो होता है ब्लैक हो जाता है और खून की इंतहाई कमी की वजह से जानवर अपनी टांगों पे स्टेबल नहीं हो सकता, जिसकी वजह से जानवर गिरने तक चला जाता है और अपनी गर्दन को ऊपर कड़ा कर रख लेता है और सांस तेज़ी से लेना शुरू कर देता है। आंखों की रेडनेस की आंखों की झिल्ली रेड हो जाती है, आंखें फाड़ फाड़ के जानवर देखता है और आंखों से पानी निकलता है और जानवर वाज़े निकालना शुरू कर देता है। हत्ता कि अनीमिया खून की कमी की वजह से अक्सर जानवरों की मौत वाक़या हो जाती है अगर बर वक्त जानवरों का इलाज ना किया जाए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यानी कि पोस्ट पार्चुरेंट हीमोग्लोबिन की वजह से भी हो सकता है और इसके साथ हम ट्रिपनोसोमियासिस की वजह से भी हमने देखा है कि जब जानवर के जिस्म में ब्लड पैरासाइट जब जिस्म में दाखिल होते हैं तो जानवर के जिस्म में ग्लूकोज की जो कमी हो जाती है, ग्लूकोज की कमी की वजह से हीमोग्लोबिन की कमी की वजह से खून के ज़रिए से ग्लूकोज जो ब्रेन की तरफ ना पहुंचने की वजह से अक्सर जानवर जो होते हैं वो सर अपना ज़मीन की तरफ नीचे रख लेते हैं, ऊपर नहीं उठा सकते। चलते वक्त भी उसके सर जो होता है वह ज़मीन की तरफ ही होता है क्योंकि उसके ब्रेन को ग्लूकोज की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है और फास्फोरस की भी कमी हो जाती है। इसको हम क्या लगाते हैं, इसको हम यानी कि मेटाबॉलिज़ के डिब्बे देते हैं और ये कोशिश कर लें अगर खून पतला हो तो यानी कि फ्लूइड की मिकदार कम कर लें। मेन जो पॉइंट्स वाली जो मेडिसिन होती है वही दी जाए जिसमें फास्फोरस, फास्फोन, मेटाफास, टोल्टीफास, कैरासेल ये हम इंजेक्शन देते हैं और साथ सोडियम एसिड फास्फेट को सबकोटेनियस तौर पर भी लगा सकते हैं। और ये फास्फोरस की कमी जब पूरी हो जाती है जानवर नॉर्मल हो जाता है, जानवर की जो ब्रेन की अलामत होती है वो भी नॉर्मल हो जाती हैं। इसके साथ हमने देखा है बाज़ दफ़ा जानवर को जहरीला चारा वगैरह खाने की वजह से, धुएँ वाला चारा खाने की वजह से या फिर जहरीली गैस वगैरह को, यानी कि जब जानवर गैस वगैरह के पास जानवर को बंद आ जाए तो जहरीली गैसें वगैरह खाने की वजह से या अंदर सांस के ज़रिए से जिस्म के अंदर दाखिल होने की वजह से जानवर में सीज़र की अलामत ज़ाहिर होती हैं और जानवर की दौरों की सी अलामत, स्टार गज़लिंग की वजह से जानवर अपना सर ज़मीन से ऊपर कर लेता है, अपनी गर्दन ऊपर करके चलता है, अपनी टांगों को खोल खोल कर चलता है। ऐसे चल रहा होता है जैसे उसकी जो टांगें वह ज़मीन गर्म की ज़मीन यानी कि आग वाली ज़मीन गर्म ज़मीन पे उसने पाँव रखे हुए होते हैं, वो खोल खोल कर पाँव चलता है, ऊपर पाँव की तरफ अपनी गर्दन भी ऊपर कर लेता है। और इसका जो इलाज करते हैं हम सबसे पहले मेन जो पॉइंट्स होते हैं वो जहरीली चीज़ या जहरीली खुराक या फिर जहरीली गैसेस वगैरह या वो आपने जिनकी चीज़ जहरीली खलाई हो उसको पहले बंद कर दें। इसके साथ जानवर का स्टमक जो होता है, मैदा जो होता है उसको यानी कि कॉन्स्टिपेशन को ख़त्म करने के लिए हम यानी कि परगेटिव का यानी कि सोचते हैं मैग्नीशियम सल्फेट को हम पानी में मिलाकर भी पिलाते हैं और साथ लिक्विड पैराफिन का हम यानी कि 2 लीटर दूध में मिलाकर आहिस्ता आहिस्ता पिलाने की कोशिश करते हैं। अगर हो सके तो फिर स्टमक ट्यूब के ज़रिए से ही जानवर के जिस्म के अंदर अलसी का तेल, सरसों का तेल यानी कि कोई यानी कि चकनाहट वाली चीज़ दी जाए जिसमें जानवर के जिस्म में यानी कि जो दिल की धड़कन वगैरह होती है वो भी कंट्रोल हो जाए और जहरीले असरात जो होते हैं वो ख़त्म हो जाएँ और टॉक्सिन बेंडर की यानी के तौर पर जो काम करने वाली ये चीज़ें होती हैं वो जानवर को देने से तो जानवर के अंदर से जहरीले असरात ख़त्म हो जाते हैं और दिमागी अलामत जो होती है वो भी क्लियर हो जाती हैं। इस तरीके के मुताबिक इलाज करने से अक्सर जानवर जो होते हैं वो ठीक हो जाते हैं।